बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं अपने चैनल के ऊपर। बहुत से दोस्तों के जी कॉल आ रही थी कि जो 30 जून वाली बहुत से वकला ने और मेरे फेलो मेंबर्स ने वीडियोस अपलोड की हुई हैं, इसमें कितनी हकीकत है, कितना फसाना है, क्या वाकई ही एफबीआर जो है वो पैसे निकाल लेगा अगर हम 30 जून तक जो है वो अगर अपना बैलेंस जो है वो विड्रॉ नहीं करेंगे? क्या इसके ऊपर बहुत ज़्यादा हमें टैक्स लग जाएगा अगर हम 30 जून को जो है वो पैसे अपने विड्रॉ नहीं करेंगे? ये बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो बड़े मतलब जाहो जलाल के साथ आके वीडियो बना रहे हैं और ये हर बंदे को ये मशवरा दे रहे हैं कि अपने पैसे जो हैं वो अकाउंट से विड्रॉ कर लें। इवन मेरा कल एक क्लाइंट भी ने भी मुझे कॉल की, मुझे कहता है कि जी मुझे भी क्या खैर, उन्होंने मुझे एक रील भेजी और कहते जी कि देखें ये तो कह रहे हैं कि एफबीआर पैसे निकाल लेगा बैंक में से और मेरे बैंक के ऊपर तो बहुत ज़्यादा टैक्स लग जाएगा, मुझे क्या करना चाहिए, आप क्या कहते हैं इस बारे में? तो ये मैं 1 से 2 मिनट इस मौजू के ऊपर बात करूंगा। देखें, पहली बात तो ये है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये जो बात की जा रही है, ये मुकम्मल तौर पे दुरुस्त नहीं है। और दूसरा, पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जिसके अंदर किसी किस्म का कोई रेगुलेशन नहीं है। हालांकि टेक्निकली आपको मिस इन्फॉर्मेशन के ऊपर इसके ऊपर एफबीआर को नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियोस जो हैं वो इस वक्त आपकी पब्लिक डोमेन्स के अंदर पड़ी हुई हैं, जहाँ पे लोग ब्लेटेंटली आके लोगों को जो है वो टैक्स चोरी का आके कह रहे हैं। लेकिन बहरहाल ये तो काम एफबीआर का है। अब बात कर लेते हैं कि क्या वाकई एफबीआर जो है वो जब आप पैसे निकाल लेंगे तो उसको पता ही नहीं चलेगा कि ये जो पैसा बैंक में आया और उसके बाद आपने 30 से पहले निकाल लिया। तो क्या एफबीआर हर 30 जून को जाके बैलेंस चेक करता है? देखें, एफबीआर के पास इस वक्त एक मुकम्मल अथॉरिटी मौजूद है। वो आप जितनी भी ट्रांजैक्शंस जो हैं वो कर रहे होते हैं, उसके ऊपर लिमिटेशंस होती हैं। जितनी भी ये बैंकिंग कंपनीज और बैंक्स होते हैं, इनके ऊपर उन्होंने रिपोर्टिंग की, इनको भी इन्होंने एक्सेस दी होती है कि वो जितनी भी आप 1 मिलियन से ज़्यादा, 10 मिलियन से ज़्यादा आप जितनी भी ट्रांजैक्शन करते हैं, वो सारी की सारी बैंकिंग कंपनीज जो हैं वो एफबीआर को रिपोर्ट कर रही होती हैं। सेकेंडली, एफबीआर के पास जो है वो डायरेक्ट इंफॉर्मेशन जो है वो जो बैंकिंग कंपनीज हैं उनसे लेने का भी जो है वो इख्तियार मौजूद है। वो जिस भी टैक्स पेयर की चाहे वो बैंक स्टेटमेंट जो है वो मंगवा सकते हैं आपके बैंक से। इसके अलावा अब जितनी रिपोर्टिंग जो है वो बैंकिंग कंपनीज एफबीआर को कर रही होती हैं, वो रियल टाइम के अंदर किसी भी टैक्स पेयर का बैंक अकाउंट जो है वो जाके चेक कर सकते हैं। तो वो लोग जो ये कह रहे हैं कि आप 30 से पहले पहले ये निकाल लें वरना एफबीआर आपके ऊपर टैक्स लगा देगा, ये इस तरह की बात सरासर जो है वो बिल्कुल इसका कोई सर पैर नहीं है। देखिए, जब भी कोई शख्स पाकिस्तान के अंदर बैंक के अंदर कोई ट्रांजैक्शन करता है, उसका फुटप्रिंट मौजूद होता है। एफबीआर अगर ईयर एंड के ऊपर फर्ज करें, ये साल 2000 जो 25-26 से अगर मैं इसकी बात करूं, तो अगर आपके बैंक के अंदर फर्ज करें 10 मिलियन आया और उसमें से कुछ आपने विड्रॉ किए और 30 जून को भी आपने निकाल लिए, तो जितना भी क्रेडिट साइड के ऊपर पैसा डेट वाइज आया है उसका पूरा रिकॉर्ड एफबीआर के पास मौजूद है। अगर एफबीआर आपका डिटेल ऑडिट करता है उस साल का, तो वो आपकी बैंक स्टेटमेंट के अंदर जितना टैक्स में पैसा क्रेडिट हुआ है उसका वो आपसे सवाल पूछ सकता है, और अगर आप जस्टिफाई नहीं कर सकेंगे तब वो आपके ऊपर टैक्स जो है वो लगाएगा। ऐसा नहीं है कि अगर आपने 30 जून को पैसा निकाल लिया तो उसके बाद एफबीआर आप टैक्स कैसे लगाएगा, या एफबीआर के पास कोई मैकेनिज्म ही नहीं है उसको टैक्स करने का। ये बात सरासर जो है वो गलत जो है वो आपको बताई जा रही है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि लोग ये करते क्यों हैं। बेसिकली आपको पता है कि जब भी आप अपना पैसा बैंक के अंदर रखवाते हैं और 30 जून को फ़र्ज़ करें आपका जो बैलेंस है वो एक एक्स अमाउंट है, फ़र्ज़ करें वो 5 मिलियन है, ठीक? और जब आप अपना इनकम टैक्स का गोशवारा साल के एंड पे जमा करवाएंगे, तो 30 जून चूँकि बैंक आपका एसेट है, बैंक के अंदर जो आपका पैसा पड़ा है वो असासे हैं। जैसे आप वहाँ पे अपनी गाड़ियाँ, आप अपनी प्रॉपर्टी रिपोर्ट करते हैं, तो आप अपने बैंक का क्लोजिंग बैलेंस भी रिपोर्ट करते हैं। तो अगर आपने फ़र्ज़ करें आपकी आमदन जो थी वो फ़र्ज़ करें 10 मिलियन है, लेकिन 30 जून को अगर वहाँ पे 50 मिलियन पड़ा हुआ, तो जो ऊपर वाला 40 मिलियन है वो जब आप वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करेंगे तो ज़ाहिर है वो पैसे बराबर नहीं होंगे। आप आमदन में डालेंगे 10 लाख रुपया और उधर क्लोजिंग बैलेंस दिखा रहे होंगे 50 लाख रुपया, तो उस सूरत में या 40 लाख रुपए का जो डिफरेंस है ये आपके लिए प्रॉब्लम करेगा। तो रिटर्न आपको ये कहेगी कि या तो इस 40 को आप जस्टिफाई करें या आप इस 40 लाख के ऊपर टैक्स दें।
اچھا اگر آپ فرض کریں وہ نکال لیتے ہیں جس طرح یہ موصوف سب بتا رہے ہیں آپ کو، تو اس سے ہوگا کیا کہ آپ کی وقتی ویلتھ سٹیٹمنٹ تو فائل ہو جائے گی، لیکن وہ جو پورے سال آپ کا پیسہ اس کے اندر آیا ہے وہ پیسہ، اس کا ریکارڈ، وہ فٹ پرنٹ تو ادھر ہی ویلتھ سٹیٹمنٹ کے اندر موجود ہے۔ جب بھی آپ کبھی سبسیکوینٹلی آڈٹ کے اندر جائیں گے تو ایف بی آر ظاہر ہے آپ سے اس کے اوپر اس 40 کا جو ڈفرنس ہے اس کا کوسچن جو ہے وہ بہرحال کرے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اپ فرنٹ کے اوپر چونکہ پاکستان کے اندر ایک سیلف ڈکلیریشن، یعنی کہ انہوں نے آپ کے اوپر چھوڑا ہے کہ آپ اپنے دین ایمان سے جو کچھ بھی ہے وہ ڈکلیئر کر دیں، چونکہ سیلف ڈکلیریشن ہے، لوگوں کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، تو آپ جو ہے وہ پھر لوگ اسی طرح کرتے ہیں کہ بیلنس آپ کا وڈرا کرا دیا، پھر اپنی مرضی سے جتنی انکم اس کے اندر ڈال دی، ڈال کے اس کو برابر کر کے سبمٹ کر دیا۔ بٹ یہ چیز ضرور مائنڈ میں رکھیں کہ ایک دفعہ جو پیسہ بینک کے اندر آ جاتا ہے، اچھا اس میں پھر آپ کو پتہ ہے یہ ڈپلیکیشن کا بھی ایک مسئلہ بن جاتا ہے کہ فرض کریں آپ نے وہ پیسے 30 جون سے پہلے نکال لیے اور جولائی کے بعد پھر ڈال دیے، اب وہ پیسے جو ہیں آپ کے جو یہ سال تھا اس کے اندر بھی کاؤنٹ ہو جائیں گے، اور جب جولائی کے بعد آپ دوبارہ آپ نے ڈالیں گے وہ دوبارہ کریڈٹ سائڈ کے اوپر وہ پھر اتنے ہی پیسے آپ کو شو ہو رہے ہوں گے، انلیس انٹل کہ وہ ایکول اماؤنٹ ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کاؤنٹرا انٹری ہے۔ بٹ ادروائز جو ہے وہ اگر آپ نے پیسے نکالے اور بعد میں آپ ڈال رہے ہیں تو آپ ایک طرح سے پھر ڈپلیکیشن کر رہے ہیں، آپ اگلے سال میں پھر یعنی کہ وہ 50 جس دفعہ آپ نے نکالا وہ 50 اس سال بھی کاؤنٹ ہو جائے گا، اور یہ 50 سال نکل کے کیش میں وہ کیش 50 آپ نے پھر اگلے جولائی کے بعد وہ اگلے سال کے اندر آپ نے ڈال دی، وہ اگلے سال کے اندر پھر آپ کی کیش جو ہے وہ کاؤنٹ ہو رہی ہوگی، وہ اگلے سال کے آمدن کے اندر وہ 50 بھی ایڈ ہو جائے گا۔ تو یہ جو جس چکر کے اندر یہ پاکستان کے اندر ٹیکس کنسلٹنٹ جو ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں بیسیکلی، تو یہ ہے نا کہ یہاں پہ چونکہ بہت زیادہ اگر آپ کی بلیک منی ہے یا وہ منی جس کے اوپر وہ ٹیکس آپ نے نہیں دیا ہوا، اگر اس طرح کا کوئی پیسہ پڑا ہوا ہے تو ظاہر ہے وہ تو آپ، اور آمدن اگر آپ کم دکھاتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ریکنسائل نہیں ہوگی، تو اس صورت میں یہ جو وقتی آپ پیسہ نکالتے ہیں اس سے آپ کی ویلتھ تو بیلنس ہو جائے گی، لیکن یہ مکمل طور پہ آپ کے گلے سے یہ والی چیز جو ہے وہ ہٹنے والی نہیں ہے۔ آگے آ جاتے ہیں کہ کیا یہ تمام پیسے جو بینک کے اندر ڈالے جاتے ہیں کیا یہ ساروں کے اوپر ٹیکس ہوتا ہے؟ جی ایسا نہیں ہے، بالکل نہیں۔ اگر آپ اپنا پراپر ریکارڈ مینٹین کرتے ہیں، فرض کریں اگر آپ ایک کاروباری شخص ہیں تو کاروبار کی سیلز کے علاوہ اور کون سا پیسہ آپ کے بینک میں آ سکتا ہے؟ نمبر 1، یا تو آپ نے کوئی پراپرٹی سیل کی ہے تو ظاہر ہے اس کا آپ کے پاس ریکارڈ ہوگا، سیل ایگریمنٹ ہوگا، ڈیڈ ہوگا۔ پراپرٹی ہے تو ظاہر ہے اس پہ آپ نے پراپرٹی ٹرانسفر کے اوپر ٹیکس بھی دیا ہوگا، وہ بھی ایف بی آر کو رپورٹ ہو جاتا ہے۔ کوئی گاڑی آپ نے بیچی ہے تو ابھی پچھلے دنوں ججمنٹ بھی آ چکی ہے کہ اگر آپ نے کوئی پرسنل ایسٹ بیچا ہوا ہے، موویبل ایسٹ ہے، خاص کر گاڑی ہے، تو اس کے اوپر جتنا بھی کیپٹل گین ہوتا ہے وہ ٹیکس اس کے اوپر نہیں ہوتا۔ اچھا یہ پیسے یا تو وہ ہو سکتے ہیں یا آپ نے کسی سے لون لیا ہے، اور لون اگر آپ نے بینکنگ چینل کے تھرو لیا ہے اور آپ کی کوئی انڈرسٹینڈنگ آپس میں سائن ہوئی ہے تو ظاہر ہے اس کے اوپر بھی ٹیکس جو ہے وہ کسی قسم کا نہیں ہو سکتا۔ یہ پیسے فارن ریمیٹنس کے ہو سکتے ہیں، اگر آپ کو کسی نے باہر سے پیسے بھیجے ہوئے ہیں تو ظاہر ہے اس کے اوپر بھی ٹیکس نہیں ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو کچھ بینک کے اندر آ رہا ہے وہ سارے کا سارا ٹیکسیبل نہیں ہے، سارا مسئلہ مینج کا ہے۔ اگر آپ اس کے جو ہے وہ پراپر ڈاکومنٹیشن اپنے پاس رکھتے ہیں، اس کی کچھ آپ کے پاس لکھت پڑھت موجود ہے، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ میرا لون ہے، یہ پیسہ جو میرے بینک میں آیا، یہ میں نے کوئی ایسٹ سیل کیا ہوا تھا، کوئی گاڑی سیل کی ہوئی تھی، یہ فارن ریمیٹنس کے اگینسٹ یہ پیسہ میرے پاس آیا ہوا ہے، کہیں سے میں نے ادھار پکڑے ہوئے ہیں یہ پیسے، یہ وہ پڑے ہوئے ہیں، تو اس طرح کے اگر وہ پیسے جو ہیں وہ آپ کے پڑے ہوئے ہیں تو ان کے اوپر تو بالکل ٹیکس آپ کو دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ نے بہت زیادہ ایکسیسو جو ہے وہ بینک اپنا استعمال کیا ہوا ہے تو وہ ظاہر ہے آپ کے لیے بینک کے اندر جو پیسہ آیا ہوا ہوتا ہے وہ آن دا ریکارڈ ہوتا ہے، ایف بی آر کبھی بھی اس کو چیک کر سکتا ہے، ایف بی آر اس کی اسٹیٹمنٹ نکلوا سکتا ہے، ایف بی آر اس کو کراس ویریفائی کر سکتا ہے۔ تو احتیاط بہرحال کرنی چاہیے، بٹ ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ 30 جون کو یہ پیسہ وڈرا کر لیں گے تو آپ کے اوپر کسی قسم کا جو ٹیکس ہے وہ نہیں لگے گا۔